सब्सक्राइब करें अरब उर्दू टीवी को, साथ में बेल आइकन को प्रेस करें लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अरब उर्दू टीवी में खुशामदीद। 15 ज़िलक़ादा 1440 हिजरी पर मुताबिक 18 जुलाई 2019 की सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ हाजिर हूँ। हौसियों के एक ही दिन सऊदी अरब पर 4 ड्रोन हमले। यमन में ईरानी नवाज हौसी बागों की जानिब से सऊदी अरब पर मिसाइल और ड्रोन हमले बढ़ गए। खुद को एक ही दिन मशरकी रीजन के शहर जिज़ान में हौसियों ने 4 हमले किए, जिन्हें इत्तेहादी फ़ौज ने नाकाम बनाया। इत्तेहादी फ़ौज के तर्जुमान कर्नल तुर्की अल-माल्की का कहना है कि बुध की सुबह हौसी बागों ने सना से सऊदी अरब के शहर जिज़ान को ड्रोन के जरिए निशाना बनाने की कोशिश की, जिसे मुकम्मल तौर पर नाकाम बनाते हुए ड्रोन को तबाह कर दिया गया। तर्जुमान ने बताया कि रसूल की जानिब से चौथा हमला इस वक्त किया गया जब अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल के नुमाइंदा सुज़ी सना के दौरे पर थे। ईरान नवाज हौसियों की जानिब से सऊदी अरब की शहरी आबादी को निशाना बनाने की कोशिशें की जा रही हैं, जिससे इनके मकरू अज़ाम की वाज़ेह अक्कासी होती है। हौसियों के दहशतगर्द हमलों से शहरी आबादी की जान माल के अलावा खित्ते और आलमी अमन को शदीद खतरा है। इत्तेहादी फ़ौज के तर्जुमान कर्नल तुर्की ने मज़ीद कहा कि इससे कबल ईरानी नवाज हौसी बागियों की जानिब से मंगल और बुध के दरमियानी शब जज़ान और अबहा को ड्रोन हमले के जरिए निशाना बनाने की कोशिश की, जिसे इत्तेहादी फ़ौज ने नाकाम बनाते हुए 3 ड्रोन को तबाह कर दिया। 101 साला इंडियन खातून मुअम्मर तरीन आज़म हज। इंडिया की मुअम्मर तरीन खातून आज़म हज अत्तार बीबी हुसैन बारमार सऊदी अरब पहुँच गई। इनकी उम्र 101 बरस है। अल-मदीना अखबार के मुताबिक इंडियन खातून इस साल हज पर आने वाली मुअम्मर तरीन आज़म हज हैं। वो इंडिया से पहले मदीना मुनव्वरा पहुंची। सऊदी अरब को इंडिया अहदेदारों ने खैर मुकद्दम किया। इंडियन मुअम्मर खातून ने सऊदी अरब पहुंचने के लिए मसरत का इजहार किया। इनका कहना था कि सफ़र खुशगवार गुजरा, इमिग्रेशन की कार्रवाई आसानी से निपट गई। यहाँ हज पर आने वाले मुअम्मर अफराद के साथ बड़ा अच्छा बर्ताव किया जा रहा है। इंडियन हज कमेटी के अहदेदार हर साल इंडिया से हज के लिए आने वाले मुअम्मर ख्वातीन व हज़रात का ख़ुसूसी एहतमाम करते हैं, सऊदी अरब के मुतल्लिका काम को इसकी इत्तला देते हैं। सरकारी और निजी इदारे बुजुर्ग आज़मीन का खास ख्याल रखते हैं। 2017 में इंडोनेशिया से 104 साला खातून मारिया आज़मानी मोहम्मद जद्दा के किंग अब्दुल अज़ीज़ इंटरनेशनल एयरपोर्ट पहुंची थी। इंडोनेशिया मुअम्मर खातून का जिस शान और आन बान से इस्तकबाल किया गया, इस पर बकूली नहीं समा रही थी। सऊदी अहदेदारों ने इंडोनेशियाई मुअम्मर खातून हज के साथ फ़ोटो बनवाई, जिन्हें सऊदी अरब ने सोशल मीडिया पर जारी करके फ़ख्र का इजहार किया। बुजुर्ग इंडोनेशियन शहरी अहलियाना समेत शाही हज पर इस साल हज करेगा। सऊदी अरब के फरमानरवा खादिम हरमैन शरीफैन शाह सलमान बिन अब्दुल अज़ीज़ की हिदायत पर इंडोनेशिया में सऊदी सफारतखाने ने 94 बरस के इंडोनेशियन बुजुर्ग और इसके अहलियाना को इस साल शाही मेहमान के तौर पर हज अदायगी की दावत दे दी है। जकार्ता में सऊदी अरब के सफ़ीर आसिम अल-कुरैशी ने इंडोनेशियन बुजुर्ग से सफारतखाने में मुलाकात की और इन्हें शाह सलमान की जानिब से मिलने वाली हिदायत से मुतल्लिक़ बताया कि हमें हिदायत की गई है कि आपकी हमरा अयाल हज के लिए सफरी इंतजामात मुकम्मल किए जाएँ। सऊदी सफ़ीर ने अल अरबिया नेट को बताया कि मुअम्मर इंडोनेशियन शहरी और इसके अहलियाना की इस साल हज की ख्वाहिश पर मबनी वीडियो क्लिप वायरल होते ही खादिम हरमैन शरीफैन के जकार्ता में सफारतखाने ने अगले ही रोज़ बुजुर्ग शहरी को सफारतखाने आने की दावत दे दी, ताकि इससे मुतल्लिक़ मज़ीद तफ़सीलात की जा सकें। तहकीक के बाद मालूम हुआ कि बुजुर्ग शहरी ने इस साल से पहले हज नहीं किया है। हमारी मुलाकात के फीडबैक के तौर पर बाद में हमें हिदायत की गई कि बुजुर्ग इंडोनेशियन शहरी के सफ़र हज से मुतल्लिक़ ज़रूरी इक़दामात किए जाएँ। इस ज़िम्मन में हज से वापसी पर तमाम अखराजात अदा करने की ज़िम्मेदारी शाह सलमान हुकूमत की होगी। याद रहे कि इंडोनेशिया में अक्सर शहरी 20 सालों से फ़रीज़ा हज की अदायगी के लिए तरस रहे हैं। मक्का आने वाले आज़मीन हज के लिए 10 लाख सिम कार्ड और मुफ्त इंटरनेट का तोहफ़ा। सऊदी अरब के फरमानरवा शाह सलमान बिन अब्दुल अज़ीज़ और वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान की हिदायत की रोशनी में इस मरतबा जद्दा के शाह अब्दुल अज़ीज़ बैनुल अक़वामी हवाई अड्डे पर उतरने वाले आज़मीन हज में सिम कार्ड तकसीम किए जा रहे हैं और उन्हें इंटरनेट की मुफ्त सहूलत मुहैया की जा रही है। सऊदी हुकाम के मुताबिक इस साल हज्जाज कराम की खिदमत के प्रोग्राम के तहत इनमें 10 लाख सिमें तकसीम की जा रही हैं, ताकि वो अपने अपने बाई ममालिक में अपने प्यारों से राब्ते में रहें और इन्हें अपनी रूहानी तजर्बात और हज्जाज मुक़द्दस में अपनी मसरूफ़ियात से आगाह कर सकें। हज सीज़न के दौरान में फील्ड टीमें पूरे 24 घंटे काम करेंगी। वो दुनिया भर से आने वाले आज़मीन हज को मोबाइल सिम की
تقسیم کریں گے۔ پاکستان اور دوسرے ممالک سے مکہ سے پہلے مدینہ منورہ کے شہزادہ محمد بن سلمان بین الاقوامی ہوائی اڈے پر پہنچنے والے عازمین حج کو سعودی حکومت کے اس پروگرام کے تحت تو سمیں مہیا نہیں کی جا رہی تھیں، البتہ وہ سعودی موبائل فون کمپنی کے ہوٹلوں کے باہر جگہ جگہ بنے بورڈ سے یہ سمیں مفت حاصل کر سکتے ہیں۔ ان کی ٹیمیں ہوٹلوں کے چکر بھی لگاتی رہتی ہیں اور معمول کی تصدیق کے بعد حجاج کرام کو سم کارڈ جاری کر دیتی ہیں۔ سعودی عرب کی خاتون کارٹنگ چیمپئن شولڈر کار تیار کرنے میں مصروف۔ سعودی عرب کی خاتون کارٹنگ چیمپئن امجاد العمری ان دنوں شمسی توانائی کی گاڑیوں کی ریس کے سلسلے میں دن رات تیاری میں مصروف ہیں۔ یہ ریس رواں سال اکتوبر میں آسٹریلیا میں ہوگی۔ امجاد کا کہنا ہے کہ وہ اس منفرد نوعیت کی چیلنج ریس میں شرکت کے لیے بہت پرجوش ہیں اور 6 روز میں آسٹریلیا کو مشرق سے مغرب سے شمال تک عبور کرنا چاہتی ہیں۔ امجاد نے بتایا کہ انہیں اس بات پر فخر ہے کہ وہ اس چیلنج ریس میں شرکت کرنے والی فیصل یونیورسٹی کی پہلی اور سعودی خاتون کی دوسری ٹیم کا حصہ ہیں۔ اس سے قبل کنگ فہد یونیورسٹی فار پیٹرولیم کی ٹیم بھی اس چیلنج میں شریک ہو چکی ہے۔ امجاد العمری پہلی خاتون ہیں جنہوں نے سعودی عرب میں ہک کی کارٹنگ ریس جیسی مملکت میں اپنی نوعیت کی یہ پہلی ریس جدہ میں 30 اکتوبر جولائی 2018 کو منعقد ہوئی تھی۔ امجاد نے 20 حریفوں کو پیچھے چھوڑ کر وکٹری اسٹینڈ پر پہلی پوزیشن حاصل کی۔ امجاد نے العربیہ.نیٹ کو بتایا کہ سعودی ٹائم اٹیک ریس سمیت کئی مقابلوں میں شریک ہو چکی ہیں۔ مذکورہ کار ریس کارٹنگ کے مقابلے سے مختلف ہوتی ہے کہ اس میں استعمال ہونے والی گاڑی سڑکوں پر چلنے والی گاڑیوں کے زیادہ قریب ہوتی ہے۔ امجاد نے نوجوان لڑکیوں پر زور دیا کہ وہ کارٹنگ ریس کے میدان میں آئیں۔ انہوں نے کہا کہ کار ریس نفسیاتی طور پر انسان کو مضبوط بناتی ہے اور منفی قوت سے چھٹکارے کا احساس پیدا کرتی ہے، اس لیے کہ ریس کا ٹریک مقابلے کو تکمیل تک پہنچانے اور اس دوران زندگی کے کسی اور معاملے کو نہ سوچنے میں مدد دیتا ہے۔ اس طرح ارتکاز اور یکسوئی کی صلاحیت کو جلا ملتی ہے۔ رواں سال 80 لاکھ مسلمانوں نے عمرہ کی سعادت حاصل کی۔ سعودی عرب کی حکومت کا کہنا ہے کہ رواں سال ماضی کی نسبت زیادہ مسلمانوں نے عمرہ ادا کیا۔ سرکاری اعداد و شمار کے مطابق رواں سال عمرہ سیزن میں 80 لاکھ سے زائد مسلمانوں نے عمرہ کی سعادت حاصل کی۔ العربیہ.نیٹ کے مطابق منگل کے روز خادم حرمین الشریفین شاہ سلمان بن عبد العزیز کی زیر صدارت کابینہ کا اجلاس منعقد ہوا۔ اجلاس میں سعودی عرب کی طرف سے عازمین حج اور عمرہ کے لیے فراہم کردہ خدمات کو عالم اسلام کی طرف سے سراہا جانے اور سعودی عرب پر اعتماد کا اظہار کرنے پر مسلمان ممالک کا شکریہ ادا کیا۔ اس موقع پر سعودی وزیر مملکت اور قائم مقام وزیر اطلاعات ڈاکٹر عصام بن سعد بن سعید نے نیوز ایجنسی SPA کو بتایا کہ رواں سال 8 ملین سے زیادہ مسلمانوں نے عمرہ سعادت حاصل کی۔ ان کا کہنا تھا کہ رواں سال کے جاری حج سیزن سے پوری دنیا میں 20 لاکھ سے زائد فرزندان توحید فریضہ حج ادا کریں گے۔ انہوں نے قطر کی طرف سے اس دعوے کو سختی سے رد کیا جس میں کہا گیا تھا کہ سعودی عرب قطری عازمین حج پر عمرہ پر مشاعر مقدسہ میں آمد کی رکاوٹیں کھڑی کر رہی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ قطری کا یہ دعویٰ حقیقت کے برعکس ہے۔ سعودی عرب کے تمام ادارے قطر سمیت تمام مسلمانوں کے شہریوں کے عمرہ کی ادائیگی میں ہر ممکن تعاون کر رہے ہیں۔ تو ناظرین، یہ رہی سعودی عرب کے پچھلے 24 گھنٹوں کی اہم ترین خبریں۔ امید کرتا ہوں یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور کمنٹ باکس میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کریں۔ اگر آپ چینل پہ نئے ہیں تو چینل کو جاتے ہوئے سبسکرائب ضرور کر لیں اور بیل آئیکن کو لازمی پریس کریں تاکہ ہر آنے والے نئی ویڈیو کی اپڈیٹس آپ کو وقت پر مل سکے۔ تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔